वेलकम बैक। तो नाजरीन, ब्रेक में जाने से पहले हम बात कर रहे थे रूहानी बेदारी, रूहानी एतबार से जागना, और खुदा के खादमीन ने जो बुनियादी बातें हमारे सामने रखी हैं कि रूहानी शख्स जो भी काम करता है वो खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक करता है। और जब शख्स रूहानी बेदारी सड़ जाता है, मुर्दा हो जाता है, तो रियाकारी के चक्कर में पड़ जाता है और मुर्दा हो जाता है वो। जिस तरह के कुछ मिसालें दी गई और कुछ हवाला जात दिए गए यसाया की किताब में से, जो यीशु मसीह ने भी बाद में कोट किया कि ये उम्मत होंठों से तो मेरी ताज़ीम करती है, तो सिर्फ दिखावे का सबको रह जाता है और उसे रूहानी मुर्दापन कहा जाता है। जैसा सरदीस की कलीसिया के काम ज़ोरों पर थे और बड़ी बज़ाहिर बड़ी बेदारी थी, लेकिन चूँकि यीशु मसीह जो अलीम कुल है, बशीर कुल है, समीय कुल है, कौन उसे चैलेंज कर सकता है? वो फरमा रहा है कि तू मुर्दा है। सो रूहानी बेदारी क्या होती है हम सीखेंगे, और मैं गुजारिश करूँगा जनाब भाई इमरान ईमानत साहब से कि हमारे नाज़रीन को सिखाएं कि रूहानी बेदारी क्या होती है। जी भाई जी शुक्रिया पाजी साहब, और मैं शुक्रगुजार हूँ खुदावंद खुदा का जिसने हमें ये मौका बख्शा कि हम सब मिलकर खुदावंद के लोगों को खुदा के गहरे और अमीक भेदों के मुतल्लिक बता सकें। और जैसा कि आज का हमारा मतन है इफ्सियों का 5वां बाब और उसकी 14वीं आयत, वहाँ पर लिखा हुआ है क्या सोने वाले जाग, और ये सोना किस तरह से है, जबकि हमारा जो मजमून है वो है बेदारी, और बेदारी से पहले जो हालत है वो सोना ही है या गफलत है। और ये गफलत किस तरह की है, और चौथे बाब में इसको बखूबी तरह से मुकद्दस पौलुस रसूल बयान करते हैं। वो कहते हैं कि तुम हरामकारियों में, तुम शहवतों में पड़े हुए हो, और तुम समझते तो ये हो कि हम खुदावंद के बहुत ज़्यादा करीब हैं, लेकिन तुम्हारे कामों से बिल्कुल भी खुदावंद खुदा को जलाल नहीं मिल रहा। और इसके मुतल्लिक जब हम कुज़ात की किताब में देखते हैं पुराने अहदनामा में, तो हमें मुकद्दस सैमसन के मुतल्लिक पता चलता है, जो अपनी एक जिस्म की ख्वाहिश के सबब से एक औरत के उन हथियारों में, जो हथकंडे औरत के पास, जिसका वाज़े तौर पर सुलेमान अपनी हिकमत की किताब में लिखता है कि ये एक फंसाने वाली औरत जो है वो अथागड़े की मानिद है, जो ईमानदारों को गिरा लेती है और उनको हलाक करने के लिए बातें करती है, चापलूसी करती है। जी बिल्कुल। तो ऐसे ही हम देखते हैं कि जब तक वो मुकद्दस सैमसन खुदा से पेवस्त थे तो उनकी रूह भी बेदार थी और उन पर वो बड़े जोश के साथ नाज़िल होती थी और वो हज़ारों को मार गिराते थे। और यूँ होता है जब वो एक औरत के हथकंडे में फंस जाते हैं तो वो पहले तो जिस्मानी तौर पर सो जाते हैं, और जब वो उस बहुत बड़े राज को फिशां उस पर करके और गफलत को इस्तेमाल करते हैं, सो जाते हैं, तो ऐसा होता है जब वो जागते हैं जिस्मानी तौर पर तो वो बेदार होते हैं, लेकिन रूहानी तौर पर वो सो चुके होते हैं। वो उनकी जो बेदारी है वो ख़त्म हो चुकी होती है, और जो खुदावंद खुदा के साथ उनका तल्लुक होता है वो कता हो चुका होता है, और इस तरह वो पज़मुर्दगी की हालत में चले जाते हैं। और ना सिर्फ रूहानी तौर पर, जिस्मानी तौर पर भी वो उस एक ऐसी कौम के हाथों सताए जाते हैं, उनका तमस्खुर उड़ाया जाता है। आज भी हम देखते हैं कि जैसा कि वो कुज़ात की किताब में एक काजी था और बहुत ही बड़ा रहनुमा था कौम बनी इसराइल की, बड़ा सूरमा था। और हम देखते हैं कि बेदार करने के लिए आज हम खुदाम हैं, और हमें अपनी कलीसियाओं को बताना है कि किन किन चीज़ों में उन्होंने बेदार होना है, जैसा कि भाइयों ने बहुत खूब बताया। और हम देखते हैं कि वही मुकाशफा का जो मतन है 3 बाब उसकी पहली आयत, आज भी कलीसियाँ ये समझती हैं कि हम बहुत जो हैं जाग रहे हैं, हमारी जो ज़ाहरी इबादत हैं, हमारा जो जोशो वलवला है और ऐसी तरजीहात जो जिस्मानी हैं जिसको खुदावंद खुदा अपने हुजूर इतना तरजीह नहीं देते, हम उन चीज़ों को तरजीह देते हैं और हमें लगता है कि हम बड़े रूहानी हैं। जबकि हम देखते हैं कि मुकाशफा 3 बाब में वो कलीसिया को फरिश्ता लिखता है, यीशु मसीह के उस पैगाम को पहुंचाता है कि तू कहने को तो जिंदा है लेकिन दर हकीकत तो मुर्दा है, तू पज़मुर्दगी की हालत में पहुंच चुका है, सो जाग।
اور اسی طرح یسایہ کی کتاب میں بھی خداوند خدا کہتے ہیں جاگ جاگ صہیون جاگ اور اپنے ان کاموں سے بچ، کیونکہ میں چاہتا ہوں، خداوند خدا ہمیشہ یہی چاہتے ہیں کہ ہر بے ایمان کی یا ہر ایک اس شخص کی جو اس سے برگشتہ ہو چکا ہے وہ واپس لوٹ آئے، اور خدا کسی کی ہلاکت نہیں چاہتا۔ جی جی بالکل۔ تو خداوند اسی طرح یسایہ کے والا میں انہیں کہتا ہے، یسایہ کی معرفت اپنی قوم کو، کہ تو جاگ، اور جب تو جاگے گا تو میں ان نامختونوں کے ہاتھوں سے تجھے چھڑاؤں گا، اور دوبارہ تو ان کے ظلم و ستم کے نیچے نہیں آئے گا۔ اگر تو روحانی طور پر مجھ سے منسلک، مجھ میں بیدار ہوگا، تو پھر دیکھ ہر طرح کی مصیبت تجھ سے ہٹ جائے گی۔ اور ہمیں اس کے متعلق سوچنا ہے کہ کیا آج ہم اس بیداری میں ہیں کہ ہمارا جو تعلق ہے، ہمارا جو جتنا بھی رجحان ہے، وہ خداوند خدا کے اس معیار کے مطابق ہے؟ کیونکہ آج ہم بہت سے خدام دیکھتے ہیں جو ظاہری طور پر بہت ہی اپنے آپ کو روحانی پیش کرتے ہیں، سرگرم دکھائی دیتے ہیں، لیکن جب ان کے عادات یا ان کے جو مزاج ہیں دیکھتے ہیں، جیسا کہ خداوند خدا کے حضور میں جو روحانی آدمی ہے وہ غصے پر کنٹرول کرتا ہے، لیکن بہت سے خدام ہیں جو چھوٹی چھوٹی باتوں سے اپنا آپ کھو بیٹھتے ہیں، اور دوسری بات کہ تحمل کے ساتھ ہر آدمی کے ساتھ پیش آتے ہیں۔ اور ہم جو ہیں دیکھتے ہیں کہ خدام جو ہیں کلیسیا میں بھی اپنے ممبران کو سمجھاتے جو ہیں وہ جو ہے بہت زیادہ اپنے لہجے کو سخت کر دیتے ہیں، جس سے جو لوگ سمجھنے کی بجائے بیزار ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ اور ہمیں ضروری ہے کہ ہم خدا کے اس روحانی بیداری کو اپنی نظر میں رکھیں کہ وہ ہے کیا، علم ہے، اسی طرح خداوند خدا کے حضور میں فروتنی ہے، فقر کو چھوڑنا ہے، محبت کو اپنانا ہے۔ جی جی بالکل۔ اور اگر ہم میں یہ ساری خصوصیات ہیں تو ہی ہم جو ہیں روحانی طور پر بیدار ہیں، اگر یہ نہیں تو ہم مردہ ہیں، اور ہماری حالت بھی وہ لودیکیا کی کلیسیا کی طرح ہی ہے، جو اپنے آپ کو دکھانا تو چاہتے ہیں، جیسا کہ ہم نے سنا بھی اور جانا بھی کہ جو فقی فریسی تھے، ریاکار تھے، وہ گلی میں محلوں میں کھڑے ہو کر عبادت گاہوں میں جا کر ثابت کرنے کی کوشش کرتے تھے کہ ہم بڑے روحانی ہیں، لیکن ہوتے وہ بالکل مردہ تھے۔ اور یسوع المسیح ان پر یہاں بھی کرتے ہیں، تو تم جو ہو سفیدی پھری قبریں ہو، جو اوپر سے بہت نور کی مانند نظر آتے ہو، لیکن اندر سے تاریکی ہی تاریکی ہے، اور یہ ایسی تاریکی ہے جو دوسروں کو بھی لے ڈوبتی ہے۔ شکریہ بھائی جی، خداوند آپ کو بہت ساری برکت دے۔ آپ نے کلام مقدس کے انتہائی بنیادی کرداروں کو اور باتوں کو ہمارے ناظرین کو بتایا، خدا آپ کو اپنے جلال کے لیے اور بھی استعمال کرے۔ تو ناظرین، کتاب مقدس کا ایک بڑا ہی اہم کردار ہے جو خدا کے خادم نے بتایا ہے، وہ ہے سمسون کا کردار، جو کہ ایک ذات کی کتاب کے 15ویں اور 16ویں باب میں نظر آتا ہے۔ 15ویں باب تک ہمیں ایک بیدار سمسون نظر آتا ہے، اور غالباً 16ویں باب میں داخل ہوتے ہی اس پر مردگی چھا جاتی ہے، اور آہستہ آہستہ اس پودے کی مند جس کی جڑیں کٹ گئی ہوں، اس کے پتے اور اس کی جو شاخیں ہیں وہ سوکھنا شروع ہو جاتی ہیں، اور بالآخر ہمیں یہ انتہائی دردناک ایک تحریر ملتی ہے جب وہ دلالہ کے پاس پڑا ہوتا ہے اور اس کی لٹیں کٹ گئی ہوتی ہیں، تو وہاں پہ لکھا ہے تب خدا اس سے جدا ہو گیا۔ تو جدائی موت کی علامت ہے، یہ روحانی موت کی علامت تھی۔ تو سمسن کی رفاقت، اس کا پیار، بیداری ختم ہو چکی تھی۔ تو جاگنا چاہیے، بیدار ہونا چاہیے۔ جب اس نے پھر سے چاہے اختصار کے ساتھ مختصر لفظ میں دعا مانگی کہ خداوند مجھے پھر بحال کر دے تاکہ میں بدلہ لے سکوں، تو فی الفور خداوند اس کی دعا سنی۔ اس کا مطلب ہے ہمارا خداوند خدا ٹمٹماتی بتی کو نہیں بجھاتا اور مسئلے سرکنڈے کو نہیں توڑتا۔ اس کی خوشی کسی کو مٹانے میں، برباد کرنے میں نہیں، بلکہ جگانے میں اور روحانی اعتبار سے ترقی دینے میں ہے۔ اس لیے بار بار ہمیں اناجیل کے اندر آگے بڑھو، آگے بڑھو، ترقی کرو، یہ ایسے الفاظ ملتے ہیں اٹھانے کے لیے۔ تو روحانی بیداری کیا ہوتی ہے، اور کس طرح ہمیں روحانی بیداری جو ہے وہ حاصل کرنی ہے، اور کس طرح ہمیں بیدار ہونا ہے، مزید سیکھیں گے۔ اور میں گزارش کروں گا جناب برادر مرکز اصغر صاحب سے
کہ ہمارے ناظرین کو سکھائیں کہ روحانی بیداری کیا ہوتی ہے. جی بھائی جی. جی شکریہ پاسٹر صاحب. میں خداوند کا نہایت ہی شکر گزار ہوں کہ خداوند نے یہ مجھے موقع بخشا تاکہ میں آپ کے ساتھ اور ناظرین کے ساتھ مل کر خداوند کے پاک کلام کو شیئر کر سکوں. تو جیسا کہ بھائیوں نے بہت اچھے طریقے کے ساتھ روحانی بیداری پر بات چیت کی ہے، جس کے وسیلہ سے میرا ایمان ہے اور امید ہے کہ بہت سے لوگوں نے ان باتوں کے وسیلہ سے برکت پائی ہوگی. میں ایک بار پھر سے اس آیت کو دہرانا چاہتا ہوں. اس لیے وہ فرماتا ہے، اے سونے والے جاگ اور مردوں میں سے جی اٹھ، تو مسیح کا نور تجھ پر چمکے گا. بھائی جب ہم دیکھتے ہیں کہ دنیاوی طور پر ایک شخص جو کہ ایک اپنے کام کاج پر ڈیوٹی پر جاتا ہے، تو وہ صبح اگر ٹائم سے بیدار ہوتا ہے تو وہ صبح اٹھ کر نہلاتا ہے اور پھر اپنے آپ کے کپڑے پریس کرتا ہے، شوز پالش کرتا ہے اور وقت پر اپنے کام پر جاتا ہے. اور اگر وہ ٹائم پر بیدار نہیں ہوتا تو وہ اپنے کام سے رہ جاتا ہے اور وہاں پر دیر سے پہنچتا ہے، جس کا اسے مختلف طرح سے ہرجانہ بھگتنا پڑتا ہے. اور میں اس بات کو اس طریقے کے ساتھ لینا چاہتا ہوں کہ روحانی بیداری ایک تیاری ہے. جب ہم اس کو ایک تیاری کے طور پر لیتے ہیں تو تب ہمیں جو پج مردگی ہے، جس کے باعث بہت سے لوگ آج مردہ حالت میں جی رہے ہیں. بہت سے لوگ ہمارے مسیحی گھرانوں میں ایسے لوگ ہیں جو کہ سال بہ سال چرچز میں جاتے ہیں، شاید کرسمس پر ہی جاتے ہوں، نہیں تو کرسمس پر بھی بہت سے لوگ رہ جاتے ہیں، دنیا کے کام کاجوں میں لگے رہتے ہیں. اور آج اس بات پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ وہ کن کاموں میں مصروف رہتے ہیں، کن کاموں کی وجہ سے وہ اپنے آپ کو مردہ بنا چکے ہیں. وہ کام کچھ یہ ہیں کہ وہ اپنے آپ کو دنیاوی کاموں میں یعنی شہوت پرستیوں میں ہیں، زناکاریوں میں ہیں، حرام کاریوں میں ہیں اور دنیا کے سیاسی معاملات میں ہیں. اور ہماری کلیسیا میں بھی کچھ ایسے لوگ پائے جاتے ہیں کہ جو اس پج مردگی کا شکار ہو چکے ہیں. جیسے کہ وہ آتے تو ایسے ہیں کہ جیسے روحانی طور پر بہت بیدار ہیں، لیکن وہ ہوتے مردہ ہیں. جیسا کہ بھائی نے بہت اچھی طریقہ سے بیان کیا کہ بہت سے لوگ اپنے ڈریسنگ کو لے کر لوگوں کو دکھاوے کے لیے آتے ہیں کہ میں اپنی ڈریسنگ کو لوگوں کو دکھاؤں گا اور لوگ کہیں گے کہ میں ایک اچھا خداوند کا پرستار ہوں، میں ایک اچھا خدا کو ماننے والا ہوں. لیکن وہ ایک کان سے سنتے ہیں اور دوسرے کان سے نکال دیتے ہیں. وہ خدا کے پاک کلام کو اپنے سر کے اوپر سے گزارنے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ جو بات سر سے گزر جاتی ہے وہ ہمارے پلے نہیں پڑتی اور وہ روحانی طور پر اس مردہ حالت میں پہنچ چکے ہوتے ہیں جس کا انہیں اندازہ نہیں ہوتا. ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اچانک سے اس کے والدین کو یا اس کے گھرانے کو اسے سونپتے نہیں ہیں، بلکہ وہ پہلے ایسا کرتے ہیں کہ اس بچے کو اچھے طریقے کے ساتھ چیک کرتے ہیں، اس کی سانس کو چیک کرتے ہیں کہ وہ اچھے طریقے کے ساتھ زندہ ہے. اور اگر کوئی شخص مر جاتا ہے تو اسے بھی ہلا کر چیک کیا جاتا ہے کہ وہ زندہ ہے یا مردہ ہو چکا ہے. اور جب وہ مر جاتا ہے تو تب اسے تصور کیا جاتا ہے کہ یہ مر چکا ہے. آج بہت سارے لوگوں میں یہ اس بات کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ وہ زندہ ہیں یا مردہ ہو چکے ہیں. آج ہم متی کی انجیل اس کے 25ویں باب میں دیکھتے ہیں 10 کنواریوں کے بارے میں. ان میں سے 5 عقل مند تھی اور 5
बेवकूफ़ थी। वो उनमें से जो 5 अक्लमंद थी वो तो जिंदा थी, मुर्दा वो थी जो अपनी मशलों को उस वक़्त जलाए रखा जब दुल्हा नहीं था आया। लेकिन जो अक्लमंद थी उन्होंने अपने साथ मशलें तो जलाई थी, लेकिन उन्होंने अपने साथ अलहदा से तेल लिया हुआ था ताकि हम जिंदा रह सकें, ताकि हम बेदार रह सकें। और उन्होंने उस तैयारी के लिए अपने आप को मुकम्मल तौर पर तैयार किया हुआ था। इफ्सियों जब हम छठा बाब देखते हैं तो वहाँ पर हमें तैयारी के कुछ बख्तर नज़र आते हैं, तैयारी के हमें जूते नज़र आते हैं, तैयारी का कमरबंद हमें नज़र आता है कि जिसके वसीला से हम अपने आप को हमेशा की बादशाही के लिए, उस दुल्हा की शादी के लिए तैयार कर सकते हैं। वो कौन सा लिबास है जिसके वसीला से हम अपने आप को तैयार कर सकते हैं? वो लिबास है मोहब्बत है और हिलम है और खुशी है, इत्मीनान है, तहम्मुल है, बर्दाश्त है। बहुत सारे लोगों में आजकल देखते हैं कि बर्दाश्त नाम की चीज़ नहीं है। जी बिल्कुल, चिड़चिड़े जी। और ये ना सिर्फ कलीसिया में ये बात पाई जाती है कि बल्कि बहुत सारे खादमीन में भी ये बात पाई जाती है कि उनमें बर्दाश्त नहीं है। अगर कलीसिया का कोई मेंबर उनसे कोई ऐसी बात कह देता है तो उन्हें प्यार से समझाने की बजाय वो उसके साथ गुस्से के साथ पेश आते हैं। जी शुक्रिया भाई जी, खुदा आपको बहुत सारी बरकत दे। एक रूहानी शख्स को किस तरह होना चाहिए, उसका रवैया कैसा होना चाहिए, जिससे रूहानी बेदारी हमारे सामने नज़र आए और दूर से मुतासर हो सकें। सो खुदा आपको बहुत सारी बरकत दे और अपने जलाल के इस्तेमाल करें। तो नाज़रीन, खुदा के खादमीन ने आपने अपनी लियाकत सलाहियत के मुताबिक जो खुदा ताला ने उन्हें दी है, हम सबको इस बात से मुतारिफ़ कराया है कि रूहानी बेदारी क्या होती है। कुछ मिसालें भी दी हैं और कुछ अल्फाज की रूह से भी हमें सिखाया है कि किस तरह हमें रूहानी एतबार से तैयार रहना है, होशियार रहना है, बेदार रहना है। और ख़ुसूसन हमने खुदा के बंदा समसून के हवाले से सीखा कि जब वो रूहानी तौर पर बेदार था तब वो कैसा था, और जब वो रूहानी एतबार से सो चुका था तब उसकी सूरत हाल क्या थी। तो मेरे ख़्याल में आज कलीसिया की सूरत हाल भी कुछ ऐसी है कि पहले बहुत जोश, ताकत, ज़ोर होता है, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो सब कोई दुनिया की भीड़ चढ़ जाता है। तो यीशु मसीह याद दिलाते कलीसियाओं में, इफिसस की कलीसिया को, याद कर तू कहाँ से गिरा है। तो पहले की तरह जाग उठ, जिंदा हो जा, पहले की तरह काम कर। तो हम सबको जागने की ज़रूरत है, बेदार होने की ज़रूरत है। अगर आप दुआ नहीं कर रहे तो दुआ करें, कलाम नहीं पढ़ रहे कलाम पढ़ें, खुदावंद से माफ़ी मांगें, को पोशीदा गुनाह छोड़ दें और बेदार हो जाएं, क्योंकि खुदावंद की मर्ज़ी मुझे और आपको बढ़ाने में है, तरक्की देने में, आगे ले जाने में है। सो जुड़े रहिए होशाना टीवी से और बाखबर रहिए बाइबल मुक़द्दस की ज़िंदा, ला तब्दील, अमीक और गहरी बातों से, ताकि आप शख्सी तौर पर, ख़ानदानी तौर पर, कलीसिया तौर पर तरक्की पाएँ और खुदावंद का वजूद आगे से आगे बढ़े। और ये बताता चलूँ कि होशाना टीवी के तमाम जो प्रोग्राम्स हैं अब यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, आप वहाँ पे देख सकते हैं और बरकत पा सकते हैं। आप इजाज़त दें अपने होस्ट पास्टर पत्र सदीक को, मिलते हैं एक नए प्रोग्राम के साथ। खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन।